अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अल्लाह ताला आप सबको खुश रखे और सलामत रखे। और हमारे इस यूट्यूब चैनल में आप सबका खैर मकदम है। जैसे कि आप सभी हजरत जानते हैं, मुल्क भर में कोरोना वायरस जैसी बीमारी फैल चुकी है और लोग इसमें मुब्तला हो रहे हैं। और मुब्तला होकर लोग जब हॉस्पिटल का रुख कर रहे हैं तो हॉस्पिटलों के दरवाजे उनके लिए बंद किए जा रहे हैं, क्योंकि ये बीमारी, ये मर्ज़ इतना बढ़ गया है कि लोग की तादाद इतनी बढ़ गई है कि हॉस्पिटलों में जगह नहीं है उन्हें लेने के लिए। इस मौके पर बहुत बड़ा सवाल ये पैदा होता है कि जो मरीज़ जब हॉस्पिटल पहुंचता है और हॉस्पिटल में दरवाजे बंद किए जा रहे हैं, इस मौके पर उन्हें ऑक्सीजन की सख्त ज़रूरत होती है और ऑक्सीजन कहीं मिल नहीं रहा है, क्योंकि ऑक्सीजन हॉस्पिटलों में ही मिलता है। तो इस मौके पर बेंगलुरु शहर के अंदर जमीयत उलमा कर्नाटका ने अपनी जानिब से फ्री ऑक्सीजन का ऐलान किया और ऐलान करने के बाद फ्री ऑक्सीजन के काम को शुरू किया। और आज अल्हम्दुलिल्लाह बहुत दिनों से लेकर अब तक बहुत सारे लोग आते हैं और आकर फ्री ऑक्सीजन लेकर जाते हैं और लेकर जाकर अपने अपने मरीज़ों को ऑक्सीजन देते हैं। लेकिन ये ऑक्सीजन की सर्विस शुरू करने के बाद लोगों को कम से कम हॉस्पिटल पहुंचने तक या बेड मिलने तक एक राहत के लिए ऑक्सीजन मिल रहा है। तो इसी के ताल्लुक से जो जमीयत उलमा कर्नाटका का हेल्पलाइन सेंटर फेज़र टाउन के अंदर बनाया गया है, हम वहाँ पर पहुँचे और वहाँ पर जाने के बाद जमीयत उलमा कर्नाटका के एग्जीक्यूटिव मेंबर हाफिज़ आसिम अब्दुल्ला साहब से हमारी मुलाकात की और हाफिज़ साहब से हमने बहुत अहम सवालात किए और हाफिज़ साहब ने उसके जवाबात दिए। आप सबसे दरख्वास्त है कि हाफिज़ आसिम अब्दुल्ला साहब की इन सारी बातों को सुने। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। हज़रत, जैसे आप ये हेल्पलाइन सेंटर चला रहे हैं, इससे जो आप खिदमात दे रहे हैं लोगों में, इससे कहाँ तक फ़ायदा पहुंचा है लोगों को और किस तरीके से इस काम को कर रहे हैं? और हमारा ये भी सवाल है कि आप ये काम किस वक्त पर शुरू किए और किस मरहले में इस काम को शुरू किए? वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। असल में इस वक्त जो है ऑक्सीजन सिलेंडर्स के सिलसिले में जो काम हो रहा है हेल्पलाइन से, अल्हम्दुलिल्लाह एक बहुत बड़ा काम है। इसमें कोई फ़ख्र की बात नहीं है, ये अल्लाह की तौफ़ीक़ है, अल्लाह के फ़ज़ल से काम हो रहा है। अल्लाह ने हम लोगों को चुन लिया है। इससे पहले खिदमत अल्लाह ने ली कि जब लॉकडाउन का शुरू ज़माना था, उस वक्त राशन किटों के ज़रिए से और इसी तरह मोहताज और हाजतमंदों की ज़रूरत को पूरी करने के लिए जो जॉबलेस हो गए थे, बेरोज़गार हो गए थे, उनके लिए वो काम हो रहा था। इसमें ख़ास तौर से बहुत सारी तंजीमों ने काम किया, बिलख़ुसूस जमीयत उलमा कर्नाटक की इसमें नुमाया खिदमत रही हैं, बल्कि पूरे मुल्क में जमीयत उलमा की बड़ी नुमाया खिदमत रही है। अब भी इस मुसीबत की घड़ी में माशाअल्लाह जमीयत उलमा के प्लेटफॉर्म से और मसाजिद फेडरेशन और हमारे नासे एजुकेशनल ट्रस्ट और इसके अलावा बहुत सारी तंजीमें इस वक्त काम कर रही हैं। लेकिन माशाअल्लाह ये सब मिली जुली एक इज्तमाही कोशिश के ज़रिए से एक नया काम हमने ऑक्सीजन सिलेंडर्स की मुफ्त तक़सीम का निज़ाम बनाया। तकरीबन 1 महीना कोई अभी तक बेंगलुरु में ऐसा सिस्टम नहीं बना था। हमने ये काम शुरू किया हमारे बड़ों के मशवरे से। हमारा एक डॉक्टर्स का पैनल बना हुआ है, तो वो डॉक्टर हजरात के साथ हमारी तरतीब बनकर माशाअल्लाह डॉक्टर हजरात तकरीबन 6-7 हॉस्पिटल के एक 12 डॉक्टर्स हमारे साथ जुड़े हुए हैं जो हाईली क्वालिफाइड हैं। उनके मशवरे से ऑक्सीजन सिलेंडर्स का हमने एक काम शुरू किया। हालांकि ये काम हमारे ज़िम्मे नहीं है, हॉस्पिटल्स वालों के ज़िम्मे है, डॉक्टर्स के ज़िम्मे है, लेकिन एक इंसानियत के बुनियाद पर, एक ह्यूमैनिटी की बुनियाद पर हमने ये काम शुरू किया। अल्लाह का फ़ज़ल है कि बहुत सारे लोग आकर ये दुआएं दे रहे हैं कि हज़रत आपने एक सिलेंडर देकर हमको हमारी माँ की जान बचा ली, हमारे बाप की जान बचा ली। बहुत अच्छा इस वक्त का काम है। इस वक्त जो हालात सबके सामने हैं, मुझे कोई इससे सुनाने की ज़रूरत नहीं है। जो हालात से उम्मत गुज़र रही है, इंसानियत गुज़र रही है, सबके सामने है। बिलख़ुसूस बेंगलुरु, इस वक्त शहर बेंगलुरु का जो हाल बदला हुआ है वो भी हमारे सामने है। तो ऐसे हालात में मैं समझता हूँ इस वक्त सबसे बड़ी खिदमत ये है कि ऑक्सीजन की फ़राहमी लोगों के लिए इंसान जान के बचाने का ज़रिया बन रही है, सपोर्ट बन रहा है। तो इस तरह माशाल्लाह ये बहुत अच्छा काम, और पूरे बेंगलुरु में तकरीबन 5-6 जोन इसके बने हुए हैं, नॉर्थ में, साउथ में, सेंट्रल में, ईस्ट में। माशाल्लाह ये इसको सेंट्रल हब बनाया गया है, मरकज़ी जगह बनाकर काम यहाँ से शुरू किए हैं। बेंगलुरु नॉर्थ में भी है, बेंगलुरु साउथ में भी, और इसी तरह जो गोरीपाड़े में, डीजे हल्ली में, और इसी तरह फिरदौस मस्जिद के पास कानेरी रोड में, यहाँ भी माशाल्लाह ये इस तरह के जोन्स बने हुए हैं ऑक्सीजन के। बहुत अच्छा काम हो रहा है, बस अल्लाह ताला कबूल फरमाए।
جی جزاک اللہ حافظ صاحب. ہمارا دوسرا سوال یہ ہے کہ جس طریقے سے ماشاءاللہ جمعیت علماء کرناٹکا انسانیت کی بنیاد پر بنگلور شہر کے اندر اور کرناٹکا کے دیگر علاقوں کے اندر جب کام کر رہی ہے، اس میں کیا کوئی دشواریاں پیش آ رہی ہیں؟ جی ہاں، تھوڑی سی دشواری ہے. ویسے ہی ہمارا ایک کام والنٹری طور پر 24/7 ہم لوگ کام کر رہے ہیں. 24 گھنٹے ہمارا ہیلپ لائن سینٹر بنا ہوا ہے، جس میں آکسیجن کے ساتھ فری ایمبولینس سروس بھی ہم کرتے ہیں. اور ماشاءاللہ 24 گھنٹے یہاں کوئی نہ کوئی احباب رہتے ہیں، فون ریسیو کرتے ہیں، آنے والوں کے مسئلے حل کرتے ہیں. دشواری اس بات کی ہے کہ بہت سارے لوگ آکسیجن لیتے وقت جو ہے بہت پریشان حال ہو کر آتے ہیں، نروس ہوتے ہیں، ان کی حالت دیکھی نہیں جاتی. تو اس حالت میں اگر ہمارے پاس آکسیجن کا مطالبہ کرتے ہیں، ہم بغیر کسی ڈاکٹر کے ریفرنس کے ایڈوائس کے ہم ان کو آکسیجن نہیں دیتے. ڈاکٹر کا پرسکرپشن چاہیے یا ڈاکٹر کا فون آئے تو ہم ان کو آکسیجن دیتے ہیں. تو اس طرح ہم لوگ ان کو آکسیجن دیتے ہیں. تو ماشاءاللہ لوگ لے جاتے ہیں بہت اس کے ساتھ، رات کے 3 بجے 2:30 بجے 2 بجے آ کر. لیکن جب وہ اپنی ضرورت پوری ہو جاتی ہے، ان کی طبیعت اچھی ہو جاتی ہے، تو پھر لوٹانے میں دیر کرتے ہیں. حالانکہ دوسرے دن تیسرے دن کو لوٹا دینا چاہیے. تو 4 دن 5 دن کے بعد وہ آکسیجن لوٹانے کی کوشش کرتے ہیں، جس کی وجہ سے جو ہے دوسروں کو نقصان ہوتا ہے. ہم فون کر کے ان کو یاد دلاتے ہیں کہ اگر آپ آکسیجن سلنڈر واپس کر دیں گے تو ایک آدمی کی جان بچنے کا ذریعہ بن جائے گی. تو طبیعت کے اچھے ہونے کی خوشی میں لوگ لوٹاتے نہیں. اسی طرح اگر کسی کا خدا نخواستہ انتقال ہو جاتا ہے تو اس صدمے کی وجہ سے بھی 2-3 دن گزر جاتے ہیں سلنڈر کے پہنچانے کے لیے. تو اس لیے ہم یہ گزارش کرتے ہیں، ایک بڑی خدمت ہے اس وقت جو اللہ کے بندے کر رہے ہیں اور آپ لے کے جا رہے ہیں. حالانکہ فری آکسیجن سروس ہے. جب آپ لے کے جا رہے ہیں، اپنی ضرورت پوری ہو گئی تو آپ جتنی جلدی میں آ کر لے کے گئے تھے اور جتنی یعنی پریشانی کے ساتھ آپ لے کر گئے تھے، عجلت کے ساتھ لے کر گئے تھے، اتنی ہی جلدی آپ لوٹانے کی فکر کریں تاکہ وہ آپ کا سلنڈر واپس آ جائے گا تو ایک آدمی کی جان کے بچنے کا ذریعہ بن جائے گا. تو اس لیے یہ دشواری ہے اور کوئی دوسری دشواری نہیں ہے. اگر یہ نظام ہمارے لوگ بنا لیں وقت پر پہنچانے کا تو انشاءاللہ بہت سارے لوگوں کو، اور افسوس کی بات یہ ہے کہ بہت سارے لوگ آکسیجن کی فراہمی نہ ہونے کی وجہ سے دم توڑ رہے ہیں. یعنی ان کو تھوڑی دیر پہلے اگر آکسیجن سلنڈر مل جاتا تو شاید ان کی جان بچ جاتی، لیکن نہیں ملنے کی وجہ سے اور نہ ملنے کی ایک بڑی وجہ کہ لوگ لے کے گئے تو دیر سے پہنچا رہے ہیں. تو اس لیے ہم تمام لوگوں سے عاجزانہ گزارش کرتے ہیں، اپیل کرتے ہیں، جن کے گھروں میں آکسیجن سلنڈر ہے اور جہاں سے بھی لے کے گئے ہیں، جلد سے جلد واپس لوٹانے کی کوشش کریں تاکہ دوسروں کا ہم نفع کر سکیں، دوسروں کو ہم نفع پہنچا سکیں. طریقے سے آپ کی جانب سے یعنی جمعیت علماء کرناٹکا کی جانب سے عوام کے لیے کیا پیغامات ہیں؟ بس ہماری طرف سے اور ہمارے بڑوں کی طرف سے یہ بات ہے کہ اس وقت جو خدمت ہے، جیسے راشن کٹ کا ایک زمانہ تھا کہ جگہ جگہ الگ الگ زونوں میں راشن کٹس تقسیم کیے گئے، مختلف تنظیمیں سامنے آ کر ماشاءاللہ راشن کٹ کا نظام بنایا، لاکھوں لوگ پورے ملک میں ماشاءاللہ اس سے فائدہ اٹھائے. اب ایسا وقت ہے کہ جان بچانے کا مسئلہ ہے. ہم یہ سمجھتے ہیں کہ ہم نے ایسا موقع نہ ہماری زندگی میں دیکھا نہ سنا کہ آکسیجن کے ذریعے سے لوگوں کی جان بچانے کا. بہت کرٹیکل کنڈیشن ہوتا تھا، ہاسپٹل میں وینٹیلیٹر میں چلے جاتے، یہ سننے میں آتا تھا، لیکن ہر دوسرے گھر میں تیسرے گھر میں یہ حادثہ ہو رہا ہے. پتہ نہیں موسم کے وہ خرابی کی وجہ سے یا اور کوئی دوسرا عذر ہے، پتہ نہیں کس وجہ سے ایسا ہو رہا ہے، نہیں معلوم. تو اس لیے اس موقع پر ہمارا یہی پیغام ہے کہ ایسے موقع پر ہمارے صاحب ثروت اور اصحاب خیر، اللہ نے جن کو مال کی دولت دی ہے، صحت بھی دی ہے، مال بھی دیا ہے، ایسے لوگ میدان میں آئیں، ہمت کر کے آگے بڑھیں. اور بالخصوص ہم بڑے مساجد کے ذمہ داروں سے گزارش کرتے ہیں، اداروں سے گزارش کرتے ہیں کہ آپ لوگ اپنے اپنے علاقوں میں اپنی اپنی مساجد میں ایک آکسیجن بینک کھولیں تاکہ انسانیت کو نفع ہو، اپنے محلے کے لوگوں کو نفع ہو. وہاں کچھ سلنڈرز جمع کر کے رکھیں. ہم یہاں تھوڑے سے سلنڈرز جمع کیے ہیں، سینکڑوں نہیں بلکہ ہزاروں لوگوں کو نفع ہو رہا ہے. اگر یہ کام پورے شہر میں اور پورے صوبے میں جہاں اس کی ضرورت محسوس ہو رہی ہے، والنٹری طور پر ہمارے مساجد میں، بڑی مساجد کے جو ذمہ دار ہیں وہ حضرات اپنے اپنے مسجدوں میں جن کو اللہ نے سہولت دی ہے، اگر یہ کام کریں گے تو انشاءاللہ ہزاروں لوگوں کے پیسے بھی بچیں گے اور ہزاروں لوگوں کی جانیں بھی بچیں گی. جزاک اللہ خیر. تو یہ تھے ہمارے ساتھ حافظ عاصم عبداللہ صاحب، جمعیت علماء کرناٹکا کے ایگزیکٹو ممبر. آپ سب سے عاجزانہ درخواست ہے کہ حضرت کی کہی ہوئی باتوں کو سارے لوگوں تک ضرور شیئر کریں
اور ہمارے اس یوٹیوب چینل سعد احمد 313 کو ضرور سبسکرائب کریں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔